अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हमने बैनुल अक़वामी तिजारत के ही हवाले से एक लेक्चर नेक्स्ट जो पढ़ना है टॉपिक। पिछले लेक्चर में मैंने आपको बैनुल अक़वामी तिजारत के क्लासिकी नज़रिया पढ़ाया था, ठीक है। उसमें पहला नज़रिया जो पढ़ाया था एक मर्केंटिलिज्म का कॉन्सेप्ट था, और उसके बाद मैंने आपको बताया था कि जी एडम स्मिथ का एक कुल्ली बर्तरी का नज़रिया है और डेविड रिकार्डो का तकाबली मसारिफ या मवाज़ना मसारिफ का नज़रिया है। तो लास्ट लेक्चर में तो हमने एडम स्मिथ का कुल्ली बर्तरी का नज़रिया पढ़ लिया था। उसका मैं आपको जैसे रिव्यू दे देती हूँ कि जैसे कि दो मुल्क आपस में तिजारत करते हैं तो तिजारत उनके लिए फ़ायदा मंद इसलिए होती है कि वो एक मुल्क एक चीज़ की पैदावार में महारत हासिल कर लेता है, दूसरा मुल्क दूसरी चीज़ की पैदावार में महारत हासिल कर लेता है, यानी सस्ती पैदा करता है। एक मुल्क एक चीज़ सस्ती पैदा करता है, दूसरा मुल्क दूसरी सस्ती पैदा करता है, और इस तरह दोनों ममालिक एक एक चीज़ की पैदावार ख़ुद करते हैं और दूसरी चीज़ एक दूसरे से ख़रीद कर तिजारत के ज़रिए इस्तेमाल करते हैं, और इस तरह दोनों को फ़ायदा हासिल हो जाता है, यानी उनको दूसरी चीज़ जो है वो सस्ती मिल जाती है। आज हमने दूसरा नज़रिया पढ़ना है, यानी डेविड रिकार्डो का तकाबली मसारिफ या मवाज़ना मसारिफ का नज़रिया। डेविड रिकार्डो ने जो नज़रिया दिया था उसमें यह था कि ज़रूरी नहीं है कि एक मुल्क एक चीज़ सस्ती पैदा करे और दूसरा मुल्क दूसरी चीज़ सस्ती पैदा करे। ऐसा भी तो हो सकता है कि एक मुल्क जो है वो दोनों ही चीज़ें महंगी पैदा कर रहा हो और दूसरा मुल्क दोनों ही चीज़ें सस्ती पैदा कर रहा हो, तो फिर तिजारत किस लिए फ़ायदा मंद होगी। तो जो सस्ती वाला मुल्क है वो फिर क्यों दूसरे मुल्क से ख़रीदेगा, दोनों उसकी अपनी सस्ती पैदा हो रही हैं। तो और महंगे वाला मुल्क जो है वो कोई भी चीज़ तैयार नहीं करेगा फिर तो। लेकिन उसने उसमें भी एक नज़रिया दिया, थ्योरी दी कि किस वजह से दोनों ममालिक के लिए तिजारत फिर भी फ़ायदा मंद हो सकती है। तो इसमें उसने क्या किया कि जो अशिया की पैदावार के मसारिफ हैं, यानी कॉस्ट हैं, अखराजात हैं, उनका मवाजना करके बताया कि किस तरह से एक मुल्क अगर दोनों चीज़ें महंगी पैदा कर रहा है तो वो कौन सी चीज़ ख़ुद पैदा करे और कौन सी बाहर से मंगवाए, और एक मुल्क दोनों चीज़ें सस्ती पैदा कर रहा है तो कौन सी वो ख़ुद बनाए और कौन सी दूसरे मुल्क से मंगवाए। तो इस तरह से वो फ़ायदा हासिल करेगा। पहले अब हम इसकी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। अगर एक मुल्क में दोनों अशिया को पैदा करने के मसारिफ कम हों और दूसरे मुल्क में दोनों अशिया को पैदा करने के मसारिफ ज़्यादा हों, तो पहला मुल्क उस शय को पैदा करेगा जिसमें इसको तकाबली तौर पर ज़्यादा फ़ायदा होगा, और दूसरा मुल्क उस शय को पैदा करेगा जिसमें इसको तकाबली तौर पर नुकसान कम होगा। देखें, जो मुल्क दोनों चीज़ें सस्ती पैदा कर रहा है तो ज़ाहिर है दोनों चीज़ों के मसारिफ कम हैं, दोनों चीज़ों में उसे फ़ायदा हासिल है। आप क्या करना है कि उन फ़ायदों को कंपेयर करना है कि एक चीज़ के अखराजात दूसरी चीज़ के अखराजात से कितने कम हैं, या एक चीज़ का फ़ायदा दूसरी चीज़ के फ़ायदे से कितना ज़्यादा है। तो जिस चीज़ में उसे फ़ायदा तो दोनों में है, जिस चीज़ में ज़्यादा फ़ायदा होगा उसे वो ख़ुद तैयार करेगा, ठीक है। और दूसरा मुल्क जो है अगर वो दोनों चीज़ें महंगी पैदा कर रहा है, इसका मतलब उसे दोनों चीज़ों में नुकसान है। अब क्या होगा कि वो दोनों चीज़ों का नुकसान आपस में कंपेयर करेगा, मवाजना करेगा, ठीक है, कि किस चीज़ में उसे कम नुकसान है, ठीक है। तो वो कम नुकसान वाली चीज़ को प्रोड्यूस खुद करेगा और ज़्यादा नुकसान वाली चीज़ जो है वो दूसरे मुल्क से मंगवाएगा। इस तरह से दोनों को फ़ायदा हासिल होगा, ठीक है। यहाँ तक मैंने आपको तो ये ऐसे समझाई है बात। आगे इसे हम एक एग्ज़ाम्पल से देखते हैं, उससे आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आएगी, ठीक है। ये एक गोशवारा एग्ज़ाम्पल है जिसमें दो मुल्क हैं, एक पाकिस्तान और एक ईरान। दो अशिया हैं, एक गंदम है और एक कपास, और एक आमिल पैदाइश है मेहनत यानी लेबर। अब देखें, इस गोशवारे में मवाजना किया गया है कि गंदम की ऊपर कितने घंटे सर्फ होते हैं, उसके मसारिफ कितने हैं, और कपास पर कितने घंटे सर्फ होते हैं, उसके मसारिफ कितने हैं। दोनों मुल्कों के हमने कंपेयर किए हुए। देखें, पाकिस्तान में अगर आप देखें तो यहाँ पर पाकिस्तान में मेहनत जो गंदम पे है वो 80 घंटे लग रही है और कपास पे 90 घंटे लग रही है, ठीक है। ईरान में गंदम पे मेहनत 120 घंटे लग रही है और कपास पे मेहनत 100 घंटे लग रही है। अब आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान में गंदम और कपास दोनों ही सस्ते पैदा हो रहे हैं, ठीक है, ईरान के मुकाबले में।
اور ایران میں دونوں ہی چیزیں مہنگی پیدا ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے، پاکستان کے مقابلے میں۔ تو اب یہاں کیا ہے کہ پاکستان کو دونوں چیزوں کی پیداوار میں فائدہ ہے اور ایران کو دونوں چیزوں کی پیداوار میں نقصان ہے۔ اب یہاں دیکھیں گے کہ کس چیز میں پاکستان کو زیادہ فائدہ ہے اور ایران کو کس چیز میں کم نقصان ہے، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں پاکستان جو ہے اسے گندم کی پیداوار 80 گھنٹے میں مل رہی ہے، یعنی 90 گھنٹے میں کپاس ہے اور 80 گھنٹے گندم۔ تو اس سے کیا پتہ چلا کہ گندم اس کے پاس، اس گندم کی پیداوار میں اسے زیادہ فائدہ ہے، اور ایران جو ہے اس کو 120 گھنٹے گندم کی پیداوار کے لیے چاہیے اور کپاس کی پیداوار کے لیے اسے 100 گھنٹے چاہیے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ کپاس جو ہے اس کے لیے پاکستان کے مقابلے میں کم اس کو مصارف، مطلب مصارف تو اس کے دونوں کے زیادہ ہیں لیکن گندم کے مقابلے میں اسے کم مصارف دینے پڑ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں تو پتہ چل گیا کہ پاکستان کے لیے گندم ہے اور ایران کے لیے کپاس فائدہ مند ہے کہ وہ خود پروڈیوس کرے۔ اب آگے ایک اور چیز دیکھتے ہیں، اس کو کہتے ہیں متبادل مصارف۔ متبادل مصارف کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم ایک چیز چھوڑ کے دوسری پیداوار کریں تو آپ کو کتنے مصارف جو ہیں وہ آئیں گے۔ مثال کے طور پہ اگر گندم کی بات یہاں کی جا رہی ہے تو پاکستان میں گندم اگر ہم پیدا کرتے ہیں تو کپاس کے مقابلے میں اس کی متبادل مصارف کتنے ہیں؟ 0.89، یعنی ہم نے گندم کے گھنٹے 80 تھے، کپاس کے گھنٹے 90 تھے، ان کو ڈیوائڈ کیا تو 0.89 آ گیا۔ کپاس کے متبادل مصارف کتنے ہیں؟ ہم کپاس کے گھنٹوں کو 90 کو گندم کے گھنٹے 80 سے تقسیم کر دیں گے تو ہمیں متبادل مصارف مل گئے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ زیادہ مصارف جو ہیں وہ کہاں آ رہے ہیں؟ کپاس کے متبادل مصارف زیادہ ہیں اور گندم کے متبادل مصارف کم ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کو گندم کی پیداوار میں زیادہ فائدہ ہے، ٹھیک ہے۔ اب ایران کا دیکھتے ہیں۔ ایران کا جو گندم کے متبادل مصارف ہیں وہ 120 گھنٹے جو اس کے گندم کے تھے اسے تقسیم کیا کپاس کے 100 گھنٹوں سے تو ہمارے پاس 1.2 آ گئے متبادل مصارف۔ اسی طرح سے کپاس کے متبادل مصارف ایران میں کتنے ہیں؟ کپاس کے 100 گھنٹوں کو گندم کے 120 گھنٹوں سے تقسیم کیا تو 0.83 آ گیا۔ اب دیکھیں 1.2 زیادہ ہے اور 0.83 کم ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ایران میں کپاس کے متبادل مصارف کم ہیں اور گندم کے متبادل مصارف زیادہ ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ ایران جو ہے وہ کپاس کی پیداوار کرے گا، پاکستان جو ہے وہ گندم کی پیداوار کرے گا۔ اب کیا ہے، کیونکہ کپاس پاکستان میں متبادل مصارف اس کے 1.1 ہیں لیکن ایران میں اس کے متبادل مصارف 0.83 ہیں، تو اس لیے پاکستان کو فائدہ ہے کہ کپاس خود نہ تیار کرے بلکہ ایران سے لے لے، سستی مل جائے گی۔ اسی طرح سے ایران جو ہے اس کے لیے گندم کے متبادل مصارف 1.2 ہیں اور پاکستان میں گندم کے متبادل مصارف 0.89 ہیں۔ اب یہاں یہ سستا ہے تو ایران کو چاہیے کہ گندم خود پیداوار نہ کرے بلکہ وہ پاکستان سے گندم سستی منگوا لے۔ تو یہاں ہمیں پتہ چلا کہ اگر ایک ملک میں دونوں چیزیں مہنگی پیدا ہو رہی ہیں اور دوسرے ملک میں دونوں چیزیں سستی پیدا ہو رہی ہیں تب بھی تجارت فائدہ مند ہو سکتی ہے اگر ہم متبادل مصارف کا کمپیریزن کریں، یعنی مصارف کا کاسٹ کا موازنہ کریں، آپس میں ان کو دیکھیں ملا کے، تو پتہ چل جائے گا کہ کون سی چیز میں زیادہ فائدہ ہے اور کون سی چیز میں کم نقصان ہے، تو ان چیزوں کو وہ خود پیدا کریں گے اور دوسری جو چیزیں ہیں جس میں کم فائدہ ہے یا زیادہ نقصان ہے اسے وہ دوسرے ملک سے منگوائیں گے، تو اس سے دونوں ملکوں کو تجارت سے فائدہ حاصل ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کا تقابلی مصارف کا نظریہ تھا جو آج ہم نے پڑھا ہے۔ یہ بھی آپ کو شارٹ میں آ سکتا ہے، لانگ کے لیے بھی آپ کر سکتے ہو تیار اسے، مگر اس میں اتنا ہی آپ لکھیں، زیادہ آپ نہیں کر سکتے۔ تو ایک تو یہ اس کی ڈیفینیشن ہو گئی اور دوسرے اس کے یہ ٹیبل ہو گئے، ٹیبل آپ نے کر لیے تو اس میں پھر آپ کو سمجھ زیادہ آسانی سے آ جاتی ہے کہ یہاں پہ کیا بات کی گئی ہے، ٹھیک۔ ٹھیک، یہ آپ کے جو متبادل مصارف کا گوشوارہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا۔ نیکسٹ لیکچر میں ہم دیکھتے ہیں انشاءاللہ کہ آپ کے
ٹاپکس مزید جو ہے وہ کون سے جو رہتے ہیں ان کو ہم کور کریں گے. ٹھیک ہے، اوکے، اللہ حافظ.